बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल नसीम कुरैशी ऑफिशियल। ऑनलाइन जुआ जिसके हवाले से एक बड़ी मशहूर शख्सियत और बहुत सारे लोगों के हीरो, उनके लिए सेलिब्रिटी, और वैसे तो मैं हर उस शख्स की रिस्पेक्ट करता हूं जिसको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। डकी भाई इस वक्त हिरासत में है। उनको 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के हवाले कर दिया गया था, जहां पे उनसे तहकीकात जारी हो रही हैं, जिसमें से बहुत सारी बातें आ रही हैं, वो भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने कितनी ऐप्स को बैन किया है, हम उन ऐप्स के नाम आपको बताएंगे और बताएंगे कि इसके बाद आगे क्या हो रहा है और डकी भाई के साथ क्या होने वाला है और अगले नंबर किन के आने वाले हैं। इन पे भी थोड़ी सी आपसे बातचीत करेंगे, कुछ रोशनी डालेंगे, कुछ इशारे देंगे। इससे पहले कि हम आज का अपना वीलॉग शुरू करें तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन क्लिक भी करें, लाइक करें और कमेंट सेक्शन में जाके आपने ये ऑनलाइन जुआ, ऑनलाइन बुक जो है, इसके हवाले से अगर आपके दाएं बाएं कहीं पे कोई खेलता है और या वैसे इसके हवाले से क्या नुकसानात हुए हैं और इसके आगे इसकी वजह से क्या माशरे में बिगाड़ आ रहा है, फैमिलियों में इससे कितना नुकसान हो रहा है, मुझे मालूम है, मैं आपसे डिस्कस करूँ, लेकिन आपने हमें हमारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना है। बल्कि ये कमेंट्स बॉक्स आपका अपना है, तो इस कमेंट्स बॉक्स को इस्तेमाल करें और खुल के इस्तेमाल करें। हमें आपकी जो भी आपकी राय होगी, हमें उसका एहतराम भी है और उस पर हम अमल करने की भी कोशिश करेंगे। नाजरीन, 2-4 दिन पहले एयरपोर्ट से बैरून मुल्क जाते हुए डकी भाई, मशहूर मारूफ यूट्यूबर, उनको गिरफ़्तार किया गया था। उनको गिरफ़्तार जब किया गया, फिर उसके बाद नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने उनके ऊपर तहकीकात की और उनके ऊपर FIR दर्ज की। और FIR दर्ज करने के बाद उन पर यह इल्ज़ाम लगा कि वो कुछ जो है ना, ये जुए की ऐप्स को हैंडल करते हैं। उनके यहाँ पे वो कंट्री हेड टाइप हैं, उनके बारे में ये बताया गया, यही खबरें बाहर आई। और अभी तक प्रेस रिलीज कोई नहीं ऐसी आई, लेकिन ये चीज़ें अब बाहर आ रही हैं, जो इन्फॉर्मेशन आ रही हैं। और दूसरा ये भी एक बड़ी अजीब को गरीब इन्फॉर्मेशन आ रही है कि डकी साहब के जो मोबाइल फ़ोन से और भी बड़ा कुछ ऐसी चीज़ें निकल आई हैं जिससे ये पता चल रहा है कि जनाब ये ऐप्स के ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई। ये भी हमें इतला मिली है कि कुछ चीज़ें जो डकी भाई ने ऐसी बातें भी कर दी, मतलब वो बहुत कच्चे निकले। अब कच्चे क्यों ना हो यार, वो एक जो भी है, जैसे भी उसने अपना आगाज़ किया, डकी ने ट्रोलिंग करता था दूसरे लोगों को, उससे ही, लेकिन इसमें मेहनत है, उस बंदे का माइंड है, उसने अपने दिमाग से जो भी किया, लेकिन उसको इज्जत मिली। मैं ये समझता हूँ वो एक हीरो है। और हीरो मैंने आपको पहले भी बताया था, आज मैं दोबारा बता देता हूँ कि वो जो ऐप्स हैं उनके कमर्शियल टीवी पे नहीं चलते, अखबारात में नहीं आते, इस मोबाइल के अंदर होते हैं। और इस मोबाइल की वो लोग बड़े शातिर लोग हैं, बैरून मुल्क बैठे हुए हैं और लाखों करोड़ों डॉलर वो कमा रहे हैं इन ऐप्स के ज़रिए से, हमारे मुल्क के और जैसे और लोगों को लालच दे के, मासूम लोगों को लूट के। आगाज़ में जब आप पैसे थोड़े से लगाते हैं तो आपको जिता दिया जाता है। उनका AI बेस्ड उनका सिस्टम है, उसमें उसको कमांड ही ऐसी दी गई है कि उसने लोगों को चंद पैसे दे के बाकी पैसे उनके हड़प कर जाने। ऑनलाइन जुआ ऐड थी तो उनके ऊपर ये डकी भाई, उनका ऐड जैसे आम ऐड किया जा कमर्शियल आता है कि जनाब ये शैम्पू इस्तेमाल करें तो आपके बाल बड़े घने होंगे, आप ये क्रीम इस्तेमाल के रंग गोरा होगा, फलानी पर्ल, ये पर्ल, वो पर्ल। उसी तरह ये मसूफ़ ने भी आगे कहा जी घर बैठे आराम से सेकंड में आप यूँ करें और पैसे आ जाएंगे, ये खेलेंगे पैसे आ जाएंगे। ये सिर्फ डकी भाई को पकड़ा गया, और भी बहुत सारे मॉडल्स हैं। मैं तो ये कहूँगा उनको नहीं पकड़ा जाना चाहिए, क्योंकि आजकल बेरोज़गारी है। आप किसी कोई बंदे को पकड़ें, उससे जनाब आप एक्टिंग करवा लें, उसको पैसे दे दें। इसमें तो वैसे कानून को कुछ और वजाहतें करनी चाहिए और कानून को सख्त करने में एक ही बात करता हूँ तो हमेशा कि जब तक हमारे यहाँ कानून की इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, इस तरह के फ्रॉड होते रहेंगे, मर्डर होते रहेंगे, ज़्यादतियाँ होती रहेंगी, ज़ना बिल जबर होते रहेंगे, अगवा बराए तवान होते रहेंगे, और भी मुख्तलिफ़ किस्म के जो है ना क्राइम होते रहेंगे। कानून का नफाज, कानून का लागू होना, कानून पर अमल दरामद होना बहुत ज़रूरी है। ये मैं हमेशा कहता हूँ। अब ये FIA ये करता था, लेकिन ये इस तरह के चीज़ें बढ़ गई तो फिर एक ज़रूरत पेश आई। पीका एक्ट भी आ चुका है और वो नाफुज अमल भी है, दर्जनों सैकड़ों उसकी वजह से पर्चे भी दर्ज हो चुके हैं। हमें बहुत सारे यूट्यूबर्स के ऊपर भी पर्चे दर्ज हो चुके हैं, जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के ऊपर भी मुकदमा दर्ज हुए हैं। तो ये पीका एक्ट एक ऐसी चीज़ है, इसके अगर किसी को समझ आ गया तो ये बड़ा खौफनाक एक्ट है। ये आ गया और दूसरे ऑनलाइन जुआ समेत बहुत सारे
کرائم دھوکہ دہیاں ہو رہی تھی، جس وجہ سے پھر ایف آئی اے میں سے ایک ونگ نکال کے ایک سیپریٹ اس کی شناخت بنا دی گئی، جس کو کہا کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی، جس سے اس کا نام باہر آیا۔ یہ فیصل آباد میں جو ایک لیگی رہنما کے ڈیرے سے آن لائن فراڈ کا ایک جنکشن پکڑا گیا تھا، ایک پورا فراڈ کا سسٹم پکڑا گیا، جس میں کوئی درجنوں غیر ملکی باشندے میل فیمیل اور پاکستانی لوگ بھی پکڑے گئے تھے، اور وہ بھی ابھی مقدمہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد سے پتہ چلا تھا کہ یہ کوئی ایجنسی آ چکی ہوئی ہے۔ اب ناظرین میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ڈکی بھائی کی قسمت بری تھی، پکڑا گیا، لیکن یہ جو آن لائن جو ٹک ٹاک لائیو ہے، اس کے اوپر جو لوگ کام کر رہے ہیں بہت سارے، ان کی بھی لسٹیں بن چکی ہوئی ہیں، اس میں فیمیلز کے نام بھی ہیں، خواتین کے بھی نام۔ ہو سکتا ہے اگلی بڑی مشہور ناموں کی سامنے ہو سکتا ہے، میں کوئی یہ کسی کو نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو پکڑیں یا ان کو قابو کریں، ہو سکتا ہے کہ ان کی باری آ سکتی ہے، ہو سکتا ہے کوئی عام آدمی پکڑا جا سکتا ہے، ہو سکتا ہے دوسرے لوگ پکڑے جا سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تو دیکھا جائے گا اب کیا ہوگا۔ تو میں اب بتا دوں وہ کتنی ایپس جو ہے نا غیر قانونی قرار دیا گیا ہے، اور پی ٹی اے کو خط بھی لکھ دیا گیا ہے کہ آپ ان کو بند کریں۔ تو یہ میں آپ کو بتاؤں، ملک بھر میں آن لائن جوا کرانے والی درجنوں ایپ کے خلاف باقاعدہ کارروائی شروع کر دی گئی ہے، اور ان کو چیک بھی کیا جا رہا ہے۔ نیشنل کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے 46 ایپلیکیشنز کی نشاندہی کر کے انہیں غیر قانونی قرار دیا ہے، اور ان کے خلاف فہرست ایک جاری کی ہے، اور ایجنسی نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے کو خط لکھ کر اس کو فوری طور پر ان ایپس کو بند کرنے کی درخواست کی گئی۔ اچھا، اب جو بند کی گئی ہیں غیر قانونی اپلیکیشن، ان میں نہ صرف جوا کرنے والی ایپس ہیں، بلکہ وہ فاریکس ٹریڈنگ کی نان ریگولیٹڈ ایپس بھی شامل ہیں، جن کا کوئی قانونی طور پہ کسی اس میں رجسٹرڈ نہیں ہے، ہمارے یہاں کی اسٹاک ایکسچینج وغیرہ میں کہیں بھی ان کو رجسٹر نہیں، ان کو بھی بند کرنے کا کہ یہ بہت ساری ایسی ایپ ہیں۔ اس کے اوپر میں قاعدہ ایک پروگرام کروں گا لیکن اس وقت میں آپ کو صرف ایپ کے نام بتاتا ہوں۔ ان میں ایسی ایپس بھی موجود ہیں جو صارفین کا جب اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے تھے، ان ایپس کے اوپر ان کا سبسکرائب کرتے تھے، تو ان کو پتہ ہی نہیں لگا، ناظرین جو صارفین کے ان کا پورا ڈیٹا موبائل فون اور فوٹوگرافس وغیرہ ان کے پاس چلی جاتی تھی۔ اس کا بھی ایک بہت بڑا فراڈ ہوتا رہا ہے۔ غیر قانونی قرار دی گئی ایپس میں 1X چکن روڈ، ایواتار گیمز، دفاع بیٹ، 22 بیٹ، پاری میچ، 888 اسٹار، تھنڈر پک، B9 گیمز، بینومو، IQ آپشن، اولم ٹریڈرز، اوکٹا FX سمیت دیگر جو ایپس ہیں جن کا 42 ہیں، یہ جو ہے نا بین کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ سم اونر ڈیٹیلرز، پاک سم ڈیٹا، ای سم سروسز اور اس نوعیت کی متعدد ایپ بھی فہرست کا حصہ ہیں، جنہیں شہریوں کے حساس ڈیٹا تک رسائی کے باعث غیر قانونی قرار دیا گیا ہے۔ مطلب یہ جو ای سم وغیرہ والی بھی کوئی ایپس جو چل رہی ہیں، یہ کون سی ایپس ہیں، اس کو بھی ہم ابھی آپ کو نیکسٹ پروگرام میں بتائیں گے۔ جو ای سم ڈیٹا والی ہیں، ان کو نا بین کیا گیا ہے۔ تو ناظرین بہت بری بات ہے جو لوگ یہ ان ایپس کو استعمال کر رہے ہیں، اپنے گھروں کے اپنے چیزیں برتن بیچ کے اور گھر کے پیسے چوری کر کے ان جوؤں پہ لگا رہے ہیں۔ اور یہ جوا پہلے ایک جوئے خانوں میں ہوتا تھا، اور وہاں پہ چھاپے پڑ جاتے تھے، اب ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل میں ہے۔ تو خدا را میں اپنے اداروں سے کہوں گا سخت ایکشن لیں، پی ٹی اے کو میں کہوں گا فوری طور پر اس کو بند کرائیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا کنٹینٹ پسند آیا ہوگا۔ بہت جلد ہم آپ کے ساتھ نئے کنٹینٹ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔